नमस्कार सबको। तो ये दूसरा भाग है जो हम मिर्जा गालिब पे कर रहे हैं प्रोग्राम। पहला वाला कार्यक्रम हुआ था जिसमें बहुत मिर्जा गालिब के बहुत अलग अलग पहलुओं पे हमने बहुत सारी उनकी पर्सनालिटी के जो अलग अलग हिस्से थे उन पे हमने बहुत बात की थी और उनके बारे में पता चला था हमें। और इसके अलावा आज हमारे बीच मौजूद है जो आज के वक्ता है मुख्य, वो है प्रोफेसर अली अहमद फातमी साहब। आप उर्दू साहित्य के प्रख्यात आलोचक हैं और पूर्व अध्यक्ष हैं उर्दू विभाग इलाहाबाद विश्वविद्यालय के। अंशु मालवी जी बीच में हैं हमारे साथ। तो अंशु मालवी जी से मैं कहूंगा कि बस वो शुरुआत करें कार्यक्रम की और उसके बाद अली अहमद फातमी साहब बुलाएं। अंशु मालवी जी। जी सबसे पहले हम लोगों के इस प्रोग्राम में सभी प्रतिभागियों का और प्रोफेसर अली अहमद फातमी का स्वागत है। उन्होंने उनको चोट लग गई थी, एक एक्सीडेंट हुआ था और उसके बाद उनकी तबीयत भी ठीक नहीं थी, लेकिन उन्होंने हम लोगों की रिक्वेस्ट स्वीकार की और हम लोगों को थोड़ा वक्त देने पे राजी हुए। इसके लिए हम सब की तरफ से बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर अली अहमद फातमी इलाहाबाद में ही, ऐसे तो सारी दुनिया घूमे हैं अपने पर्चों को लेके, अपने आर्टिकल्स को लेके और अपनी किताबों को लेके। दुनिया के कई मुल्कों में सफर किया है, जहां जहां भी उर्दू जानने वाले, समझने वाले, उर्दू को प्यार करने वाले लोग हैं। लेकिन वो एक ठेठ इलाहाबादी रंग भी है और इलाहाबाद में ही रहे। उन्होंने कभी यहाँ से जाने के बारे में नहीं सोचा। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के उर्दू विभाग में उन्होंने पढ़ाई की और बाद में वहीं उन्होंने पढ़ाया भी, उर्दू विभाग के अध्यक्ष भी रहे और बहुत सी किताबें उन्होंने पब्लिश की। उर्दू साहित्य की आलोचना को एक नया जो प्रोग्रेसिव तेवर उन्होंने दिया, चाहे वो फिराक गोरखपुरी हो, गालिब हो, मंटो हो। उनकी एक बहुत मशहूर किताब कॉमरेड मंटो हुई थी, अकबर इलाहाबादी हो। तो उन्होंने जो खासकर आधुनिक दौर के शायर हैं, उनकी शायरी और उसमें जो समाजी पहलू है और साथ साथ उसके जो दार्शनिक पहलू है, उसमें जो फिलॉसफी है, उस पे उन्होंने जिस तरह से काम किया है वो बहुत अलग है, दूसरों से हट के है। और फातमी साहब एक प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन से लंबे समय से जुड़े रहे, बल्कि ये कहा जाए कि जो उनकी सीनियर पीढ़ी थी, उसके बाद उन्होंने प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन को बढ़ाने और समृद्ध करने का काम किया। उनके उस्ताद प्रोफेसर अकील रिजवी, हम लोग बहुत अकीदत से उनको याद करते हैं। उनसे उनकी तालीम हुई, उनके साथ बहुत कुछ सीखा उन्होंने। और इलाहाबाद और उर्दू पूरे जगत के लिए फातमी साहब का होना, हमारे जैसे जो थोड़ा बहुत लिखने पढ़ने वाले लोग हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं और किसी भी तरह के कल्चरल एक्टिविज्म में शामिल हैं, उन सब के लिए फातमी साहब हर समय एक मशाल की तरह सामने मौजूद रहे हैं। गालिब पे उन्होंने मैंने 2 पर्चे तो कम से कम उनसे सीधे सुने हैं, तो उन्होंने बहुत अलग तरह से गालिब के साहित्य पे काम किया है। हम लोग आज उनकी बात सुनेंगे और बहुत अपने को समृद्ध महसूस करेंगे। मैं प्रोफेसर अली अहमद फातमी से गुजारिश कर रहा हूं कि वो अपनी बात रखें हम सबके सामने और फिर हम लोग उनसे कुछ अगर जानना चाहें, किसी के मन में कोई सवाल हो तो वो भी हम पूछेंगे। प्रोफेसर अली अहमद फातमी। बहुत शुक्रिया अंशु और दूसरे दोस्त अहबाब हमारे, जिन्होंने आज इस प्रोग्राम का एहतमाम किया और
مجھ سے یہ فرمائش کی کہ میں غالب پر کچھ اپنے خیالات رکھوں، حالانکہ میری صحت، میری طبیعت بالکل اس لائق نہیں ہے کہ میں غالب جیسے عظیم الشان اور مشکل شاعر پر کچھ باتیں عرض کروں، لیکن 40 سال یونیورسٹی میں پڑھایا ہے، مدرس رہا ہوں، تو غالب کو بھی پڑھنے پڑھانے کے مواقع ملے۔ میں نے تو باقاعدہ غالب اور الہ آباد پر پوری کتاب ایڈٹ کی، اور پھر جستا جستا 12-15 مضامین ہو گئے تو غالب اور غالب شناس نام کی میری ایک کتاب تھی، منظر عام پا چکی ہے، جسے غالب انسٹیٹیوٹ دہلی نے شائع کیا ہے۔ لیکن ان سب باتوں کے باوجود مجھے یہ اعتراف کرنے میں ذرا بھی تکلف نہیں کہ غالب جیسی مشکل اور پیچیدہ شخصیت کے بارے میں باتیں کرنا آسان کام ہے۔ ایک تو اول تو اس پر اتنا زیادہ لکھا جا چکا ہے کہ جب زیادہ کام ہونے لگے تو پھر نئی بات نکال کے لانا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود غالب پر بات کرنے کو جی چاہتا ہے، کیونکہ وہ شخصیت اور شاعری دونوں سطح پر اپنے ہم عصروں ہی نہیں بلکہ میں کہوں کہ اردو کی پوری کائنات سے، پورے شاعروں سے بہت مختلف تھے اور متضاد تھے اور متصادم، یعنی آپس میں ٹکراتے بھی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ہاں اگر ایک طرف مایوسی ہے تو دوسری طرف خوشی بھی ہے، ایک طرف ماضی پرستی ہے تو مستقبل شناسی بھی ہے، ایک طرف مشرق ہے تو مغرب بھی، کعبہ ہے تو کلیسا بھی ہے، دہلی ہے تو کلکتہ بھی ہے، کہیں نغمہ یا نوحہ غم ہے تو کہیں نغمہ شادی بھی۔ غرض کہ غالب کی شخصیت اور شاعری کی اتنی پرتیں اور جہتیں یعنی شیڈز ہیں کہ ان کو آسانی سے پکڑنا مشکل، کیا بلکہ ناممکن سا لگتا ہے۔ ان کا ایک شعر ہے آدمی بجائے خود ایک محشر خیال، ہم انجمن سمجھتے ہیں خلوت کی کیوں نہ ہو۔ انہوں نے آدمی کو ایک 2 ٹانگوں والا، 2 ہاتھوں والا چلتا پھرتا انسان ہی دیکھا، بلکہ اس کو محشر خیال کہا۔ محشر کہتے ہیں قیامت، یعنی خیال، قیامت کے خیالات اس کے کام ہوتے ہیں، قیامت کے خیالات ہوتے ہیں۔ غالب نے محشر خیالی کی جو بلجبی اور بوقلمونی غالب کے ہاں دیکھی، وہ کسی انسان کے اندر جو دیکھی وہ اور کسی شعراء انسان کے ظاہر شاعری کا مرکز انسان محور انسانی رہا ہے، لیکن غالب نے جو انسانی معاشرہ، حیات اور کائنات کو جس طرح سے دیکھا اور اس کی مختلف تصویریں پیش کی، جہتیں پیش کی ہیں، تو آپ اس کی وجہ سے کسی ایک غالب کو آپ کھڑا نہیں کر سکتے، یہ غالب یہ ہے غالب۔ آپ میر، انیس، اقبال، درد، مومن وغیرہ کو خیال کے کسی ایک سانچے میں فٹ کر سکتے ہیں، لیکن غالب کی وحدت کو تلاش کرنا، یعنی اکائی، یہ ہے غالب، کیونکہ یہ بہت مشکل کام ہے، کیونکہ غالب کے ہاں جو وحدت ہے یعنی اکائی، اسی میں کثرت ہے، اور جو کثرت ہے اسی میں وحدت ہے۔ لیکن کثرت اور وحدت کے جو تانے بانے ہیں اور جو امیجینیشن کی، یہ تخیل کی جو اڑانے ہیں، ان میں معاصرین غالب بھی الجھے رہے اور بعد کے دور کے ماہرین غالب الجھے رہے اور آج بھی الجھے ہوئے۔ شاید اسی لیے بعض لوگ جب ان کا سرا نہیں پکڑ پاتے تو کہنے لگے کہ غالب جو ہیں خود اپنا آپ ہی سمجھیں یا پھر خدا سمجھیں، جس کے جواب میں غالب نے اپنے آپ کو گلشن نافریدہ، میں اندلیب گلشن نافریدہ ہوں، یعنی وہ اندلیب ہوں جو ابھی، وہ پرندہ ہوں جو ابھی گلشن میں پیدا ہی نہیں ہوا۔ بعد کے دور میں ماہرین غالب نے یہ بھی کہا کہ غالب مکمل شاعر اور ادھوری شخصیت کے، ابھی بڑا بیتوکا جملہ ہے لیکن عجیب ہے،
کسی نے مکمل شخصیت اور کسی نے اس کو پیچیدہ شاعر کہا۔ فراق صاحب اکثر اپنی ذاتی محفل میں گفتگو میں غالب کو ذہین تو کہتے ہی تھے، کہتے تھے بڑا پاجی شاعر ہے، لیکن میر کے بہت معتقد ہونے کے باوجود وہ غالب پر ایک نہیں 3 4 مضامین لکھتے ہیں۔ احتشام صاحب جو بہت بڑے ترقی پسند نقاد ہیں، وہ بھی کہیں کہتے ہیں کہ غالب کے ادبی کارناموں کی صحیح قدر و قیمت کا تعین کرنا اور قوم کے تہذیبی سرمایہ میں ان کی جگہ طے کرنا یا مقرر کرنا تقریباً نہ ہو۔ شمس الرحمن فاروقی بھی یہی کہا کرتے تھے کہ جس دن غالب سمجھ میں آ جائیں گے، غالب اسی دن ختم ہو جائے۔ یہ تو غالب کے نہ سمجھ پانے کی جو مشکلیں ہیں، اڑچنیں ہیں، وہی غالب کو بڑا اور عظیم بنائے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود یہ سب الجھنیں، ناسمجھیاں، پیچیدگیاں ہونے کے باوجود غالب پہ بہت لکھا گیا، بے شمار کتابیں آئیں، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جدید ادیب لوگ، جس میں سر فہرست ہیں شمس الرحمن فاروقی، شبخون کے ہر شمارے پر غالب کا ایک شعر ٹکا رہتا تھا اور نیچے اس کا مطلب ہوتا تھا۔ اور جب جدید شاعری سمجھ میں نہیں آتی تھی تو جواز میں یہ کہتے تھے کہ غالب تو سمجھ میں نہیں آتے، یعنی ان کا رشتہ، اپنا رشتہ وہ غالب سے ملاتے تھے، غالب کی نا فہمی یا کچ فہمی سے وہ ملاتے تھے۔ اور ترقی پھر اس کے باوجود وہ کوئی مکمل کتاب غالب پر نہیں لکھ پائے، اور کوئی جدید ناقد غالب پر کوئی مکمل کتاب نہیں لکھ پایا۔ یہ میں یوں ہی نہیں کہہ رہا ہوں، اس کے پیچھے اور فکر کی دنیا آباد ہے۔ کیوں نہیں مکمل لکھ پائے بھائی آپ؟ تشریح ضرور کی، تفسیر غالب کتاب، تعبیر غالب کتاب ضرور ہے، لیکن تنقیدی کتاب فاروقی صاحب میر پہ چلے گئے اور غالب پہ نہیں لکھا، جبکہ شبخون میں ہر شمارے پہ غالب رکھے رہتے۔ اس کے باوجود ترقی پسند ادیبوں نے، احتشام صاحب کی کتاب ہے غالب کا تفکر، ممتاز حسین کی کتاب ہے، محمد حسن کی کتاب ہے، اور لوگوں کی کتابیں ہیں۔ اردو کے سب سے بڑے معقول شاعر ان سب الجھنوں اور پیچیدگیوں کے باوجود غالب اردو کے سب سے بڑے اور مقبول شاعر سمجھے گئے۔ اردو کی سب سے مشہور اور مقبول کتاب دیوان غالب ہی رہی، کوئی اور دیوان اتنی بار نہ چھپا، نہ اتنی، یعنی ساحر کی تلخیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سیکولر ایڈیشن چھپے، لیکن اس کا بھی نمبر دیوان غالب کے بعد ہی آتا ہے۔ جتنے ڈرامے غالب پر لکھے گئے، کسی اردو کے شاعر کے پر ڈرامے نہیں لکھے۔ جتنی فلمیں غالب پر بنی، اتنی اردو کے کسی شاعر پر فلم بنی۔ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ غالب کی شاعری میں تصوف اور فلسفہ تو ہے، فلسفہ میں زیادہ مانتا ہوں، تصوف بھی ہے لیکن کم۔ میں اب وقت ملا تو میں یہ بتاؤں گا کہ تصوف کم کیوں ہے اور فلسفہ کیوں زیادہ کیوں ہے۔ لیکن اس سے زیادہ جو چیز بتانے کی ہے کہ غالب کی شاعری میں مکالمہ بھی ہے اور ڈرامہ بھی، ڈائلاگس ہے، اور اس میں ایک ڈرامائی کیفیت ہے، کیونکہ غالب خود بڑی ڈرامائی شخصیت کے مالک، ان کی ہاں میں نہیں ہوتا تھا اور نہیں میں ہاں ہوتا تھا، عجیب غریب بات۔ حادثات اور صدمات کا غبار بھی بول رہا ہے تو شراب اور نشاد کی ہلچل بھی بولتی نظر آتی ہے غالب۔ شاید اسی لیے فراق گورکھپوری نے ایک جگہ بڑی اچھی بات کی ہے کہ اردو شعراء کے ستاروں کی جھرمٹ میں غالب سب سے روشن ستارہ، اور یہ روشنی تابناکی ان کی نشاط غم سے تو ہے، غم نشاط سے بھی ہے۔ دیکھیے، غم کو ہم لوگ ذرا بدکتے ہیں، ہم لوگ گھبراتے ہیں، عام طور پر غم رنجوں کون پسند کرتا ہے، لیکن اب اس کا کیا کیا جائے کہ زندگی میں غم زیادہ ہیں، اور ہمارے شعراء نے تو ان غموں کو بہت ہی دولت غم سمجھ کر اس کو سمیٹ کر رکھا۔ میر نے اس کو نشاط غم کہا، یعنی غم کی خوشی۔ اب غم کی خوشی کیسی ہوتی ہے، یہ تو بھائی میر کی شاعری میں ہی آپ۔ غالب 2 قدم اسے اور آگے بڑھ کر اس کو فلسفہ غم میں بدل دیا۔
غم کا فلسفہ. ایک اور شاعر بعد کے دور میں گزرے ہیں، جگر مراد آبادی. ایک شعر کہا، شعر اچھا ہے کہ دل گیا رونق حیات گئی، غم گیا ساری کائنات. یعنی غم کو ساری کائنات سمجھنا، کیونکہ غم میں انسان کی جو سنویدنا ہے، جو سینسیبلٹی ہے، جسے ہم اردو میں حسیت کہتے ہیں، وہ بڑی شارپ، بڑی دھاردار ہوتی ہے. کیونکہ اس وقت خوشی میں تو آدمی دیکھیے عید کا دن آتا ہے نکل جاتا ہے، شادی کے دن آتے ہیں نکل جاتے ہیں، ہو ہڑپ پہ. لیکن غم تو بچہ روتا ہوا پیدا ہوتا ہے اور جب مرتا ہے تب بھی لوگ روتے ہیں. تو رونی کی، غم کی، رنج و غم کی. غالب میر نے کہا ہی رنج و غم کتنے کیے تو جمع دیوان کیا. غالب نے بھی کہا کہ رنج کا خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے، مشکلیں اتنی پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی. ایک شعر اور دیکھیے، فلسفیانہ شعر ہے کہ اگ رہا ہے در و دیوار پر سبزہ غالب، ہم بیاباں میں ہیں اور گھر پہ بہار آ. بہت ساری اور باتیں ہیں، میں ان کے تھوڑے سے ایک دو باتیں. گھر میں کیا تھا جو تیرا غم اسے غارت کرتا، وہ جو رکھتے تھے ایک حسرت تعمیر سو ہے. اب دیکھیے یہ شعر میں نے جان بوجھ کے پڑھا کہ جہاں میر سے غالب الگ ہوتے ہیں. میر نے غم کی تصویر اور تصویر کائنات پیش کی، بڑا کام کیا، لیکن حسرت تعمیر یا امید و نشاط، خوشی، سرخوشی، وہ میر کیا نہیں ہے جو غالب. پھر شعر پڑھ رہا ہوں دیکھیے، گھر میں کیا تھا جو تیرا غم اسے غارت کرتا. اب پورا 1857 کا قدر رکھیے، غالب کی پینشن کا مسئلہ دیکھیے، یتیمی دیکھیے، دلی کی بربادی دیکھیے، جو کلکتے جاتے ہیں اپنا مقدمہ، وہ سارا ذہن میں رکھیے. سارا آگرہ چھوڑ کے دلی آتے ہیں، کیا فقیری، غریبی. گھر میں کیا تھا جو تیرا غم اسے غارت کرتا، وہ جو رکھتے تھے ایک حسرت تعمیر تو ہے. یعنی اتنی غم زدگی اور غریبی اور افسردگی کے باوجود غالب کے یہاں ایک حسرت تعمیر ہے، تعمیر کا ایک سلسلہ وہ ہے. بڑے اس سے اعتماد سے کہہ رہا شاعر. اور یہی نہیں، اس کا اور بڑا اگلا قدم دیکھیے کہ ہے کہاں تمنا کا دوسرا قدم یاد آ. ہم نے دشت انسان کو ایک نقش پا پایا. ہے کہاں تمنا کے، انسان اپنی آرزوؤں اور تمناؤں. غالب کرے میرے آگے یہ سب دنیا تو ایک قدم کے آگے، میں نے اب تو اور آگے کی سوچ. اور اس نے پھر بہت کچھ سوچنا شروع کیا. غالب فلسفی شاعر اس لیے کہلاتے ہیں کہ ان کے ہاں زندگی کے الجھے ہوئے رشتے ہیں، فلسفے ہے. غم میں نشاط ہے اور نشاط میں غم ہے، وہ سب تو ہے ہی ہے. لیکن ان سب کے درمیان سے جو سوالات قائم کر رہا ہے غالب، جب کہ تجھ بن نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ اے خدا کیا. قرآن میں آیا ہے اللہ باقی من کل فانی، صرف اللہ کی ذات باقی رہے گی، باقی سب مٹ جائے گا. تو پھر غالب سوال کر رہے ہیں کہ جب کہ تجھ بن نہیں کوئی موجود، پھر یہ ہنگامہ ہے. پھر یہ ہنگامہ کیوں ہو رہا ہے؟ جب تم ہی رہو گے اور خالد سب مٹ جائے گا. لیکن اس کا مطلب بھی پہلے سنیے، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. درد یہ پیٹ کا درد، سینے کا درد نہیں ہے، یہ زندگی کا درد. آخر اس درد کی دوا کیا ہے؟ اور ایک اور بڑا زبردست سوال کیا انہوں نے کہ سبزے گل کہاں سے آئے ہیں، ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے. یہ سوالات دیکھیے. اسی لیے میں کہتا ہوں غالب صوفی شاعر سے زیادہ فلسفی شاعر. صوفی تو وحدت الوجود میں چلا جاتا ہے، معتزلی، لیکن غالب کیا ہے، پورا ایک سمجھیے ایک تجربے گاہ. یہ دنیا جو ہے اس کی ایک تجربے گاہ، جہاں سے سوالات جناب. موت کا ایک دن معین ہے،
नींद क्यों रात भर नहीं आती। अब देखिए, अब आपको पहले मिसरे में मौत का एक दिन मुअय्यन, नींद क्यों रात भर। अब आप कह सकते हैं कि मौत तो रात को भी आ सकती है, लेकिन दिन से मुराद एक वक्त है यहाँ पर। लेकिन शेर को चूंकि सजाना भी है तो पहले मिसरे में दिन ला रहे हैं, दूसरे मिसरे में रात ला रहे हैं। या गालिब के दीवान का आप पहला ही शेर देखिए, उसका पहला ही मिसरा देखिए, नक्श फरियादी है किसकी शोख ये तहरीर, कागजी है पैरहन हर पै किसकी। अब ये किसकी सवाल देखिए, अगर ये सवाल गालिब ने न किया होता जिंदगी से मुतालिक, तो आगे चल के जो इकबाल सवाल कर रहे हैं कि जिंदगी का राज क्या है, सल्तनत क्या चीज है, और ये सरमाया व मेहनत में है कैसा खरोश। तो दोस्तों, ये मैं बता रहा हूं कि वो सवाल भी कायम कर रहे हैं एक तरफ, और दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि कदो गेसू में कैसो को हुक्कन की आजमाइश है, जहां हम हैं वहां दारो रसन की आजमाइश है। इस तरह के शेर भी कह रहे हैं, और ये भी कह रहे हैं, लिखते रहे जुनू की हिकायात खूचका, हर चंद इसमें हाथ हमारे कलम हुए। हाथ हमारे कलम, अब कलम का क्या की लफ्ज है देखिए। और यही नहीं, वो जिंदगी को एक ऐसी तजुर्बेगाह मान रहे हैं कि जिसको ऐसे जिंदगी के तजुर्बात के गालिब उस्ताद हैं, क्योंकि उन्होंने बचपन की यतीमी देखी, दिल्ली में बर्बादी देखी, कलकत्ते का सफर देखा, और फिर ये भी देखा कि पेंशन का मसला हुआ है। अब मैं इधर से एक रुख बदल रहा हूँ, पेंशन का यहाँ जिक्र आ गया तो कलकत्ते जाते हैं। अब कलकत्ते वहां गए, अब किन किन मुसीबतों से महीनों में पहुंचे हैं कलकत्ते। घोड़ी पे बैठकर, डोली पे बैठकर, नाव पे बैठकर वहां पहुंचे तो देखा कि वहां पे तो सड़क बनी हुई है, वहां बसें चल रही हैं, वहां रोशनी आ गई, छापे खाने आ गए, अखबार। आहा हा, बस पहले तो ये शेर कहा कि कलकत्ते का जो जिक्र किया तूने हम नशी, एक तीर मेरे सीने में मारा क्या हाय हाय। और फिर ये कहा कि आतश अफरोजिए यक शोले ईमान तुझसे, चश्मक आ रहा ये सद शहर चरागा मुझसे। अभी मुश्किल शेर है, मैं इसका मतलब यूं बताऊं कि ऐ खुदा, आतश अफरोज ये यक शोले ईमान तुझसे, ऐ खुदा तेरी जात से तो सिर्फ ईमान का शोला रोशन, चश्मक आ रहा ये सद शहर चरागा, ये पूरे कायनात में ये जो रौनकें हैं, जगमगाहटें हैं, ये हमारे दम से, हजरत इंसान के दम से। इंसानी अजमत का इससे बड़ा बिगुल, इससे बड़ा ऐलान और क्या हो। वो भूल गए, अपना मुकदमा भूल गए सबको, लेकिन कलकत्ते ने उनका दिल जीत लिया। मुकदमा हार गए, कलकत्ते ने दिल जीत लिया, और वहां से वापस आते। तो ये वजह इसकी यही है कि एक फारसी की उनकी मसनवी है अब्र गोहरबार, उसमें कायनात, और हम लोग सरसरी गुजर, सरसरी हम जहान से गुजरे, शायर का एक शेर है कि सरसरी हम जहान से गुजरे वरना हरजा जहान दीगर था। हम दुनिया से सरसरी गुजर जाते हैं, लेकिन अगर रुक के ठहर के सोच के चलिए तो दूसरे में सिर्फ कह रहा है कि वरना हरजा जहान, हर जगह पर गालिब कह रहा है कायनात में जलवे बिखरे पड़े हैं जो दावत नजारा दे रहे हैं और फिक्र की दावत दे रहे हैं। और इस तरह से आप देखिए कि कैसे कैसे इंसान की अजमतों का वो ऐलान कर रहे हैं, कैसे किस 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 तरीके से। और दुनिया को बाजीचा अतफाल है दुनिया मेरे आगे, दुनिया को बिल्कुल ये बच्चों का मैदान है, होता है शब रोज तमाशा मेरे आगे। इतना ज्यादा वो दुनिया के बारे में सोच रहा है, इंसानों के। और एक देखिए, और इससे बड़ी बात, इससे बड़ी जरूरतमंदाना बात, उस जमाने में कोई शायर क्या कहेगा जो गालिब कह गए कि दैरो हरम आईने। दो शेर सुनाना चाहता हूं, उसके बाद फिर एक बाजार बात पे बात करूंगा।
کہ دیر و حرم آئینہ تکرار تمنا. یہ جو دیر میں بت خانے میں ہم جاتے ہیں یا کعبے میں جاتے ہیں، یہ اپنی آرزوؤں، اپنی خواہشوں کو مکمل کروانے کے لیے، دعا مانگنے کے لیے، تکرار کرنے کے لیے ہم جاتے ہیں. واماندگی شوق، یہ شوق اور محنت کی جو تھکن ہے وہ ہم کو مندر و مسجد میں لے جاتی. یا اللہ ہمیں یہ مل جائے، یہ بھگوان تو مجھے یہ دے دے، کیونکہ خود تو ناکام ہو رہا ہے انسان، تو وہ جا کے بھگوان میں پناہ لیتا. تو پناہ گاہ کہا ہے دیر و حرم کو. ان عبادت گاہ کو پناہ گاہ کہنا کہ بھائی غالب کی بات کر رہا. یا حسد سے دل اگر افسردہ ہے، کیا شعر تھا. ہم لوگ بہت ایک دوسرے کو دیکھ کے حسد کرنے لگتے ہیں، ذرا ترقی ہوئی تو آپ کا قریب ترین دوست بھی جلنے لگتا ہے. حسد سے دل اگر افسردہ ہے، گر میں تماشا ہو، تماشا دیکھنے میں لگ جاؤ. کسی کی ترقی دیکھ کر تم کو جلن کڑھن ہو رہی ہے تو دنیا دیکھنے میں لگ جاؤ. دنیا کی تاریکیاں، دنیا کی روشنیاں، دنیا کی جگمگاہٹیں، رونقیں، محنتیں، مشقتیں دیکھنے میں لگ جاؤ. کہ چشمے تنگ، یہ تمہاری جو تنگ آنکھ ہے، کہ چشمے تنگ شاید کثرت نظارہ سے، واہ، نظارے کی کثرت سے تمہاری آنکھیں کھل جائیں کہ محنت مشقت انسان کہاں سے کہاں چلا جا رہا. تو بہت سارے شیڈز ہیں زندگی کا، کائنات کا، کہ اتنے پہلو، اتنے نازک، اتنے پردار، اتنے سنجیدہ اور فلسفیانہ جو غالب کے یہاں نظر آتے ہیں. اسی لیے میں ان کو فلسفی شاعر زیادہ مانتا ہوں، صوفی شاعر ذرا اس کے مقابلے میں کم. ایک پہلو پر صرف اور بات کروں گا کہ اب دیکھیے ایسٹ انڈیا کمپنی اور حادثہ اور یہ اور ایسٹ انڈیا کمپنی کا جو جماوڑا ہو رہا ہے اور مارکیٹ کلچر شروع ہو رہا ہے. علی سردار جعفری نے اچھی بات کہی کہ غالب کی شاعری میں رخصت ہوتے ہوئے ایک عہد کا خمار ہے. مغل پیریڈ رخصت ہو رہا ہے اور آنے والے عہد کا نشہ بھی ہے. جاتی ہوئی رات کا کرب بھی ہے اور طلوع ہوتی ہوئی صبح کی خوشی بھی ہے. بازار کا کلچر جس طریقے سے، اب دو تین شے بازار سے متعلق سنیے. نذیر اکبر آبادی نے کبھی بازار کے بارے میں کہا تھا کہ دنیا عجب بازار ہے، کچھ جنس یہاں کی ساتھ لے. اس میں نیکی اور بدی کے حوالے سے ایک صوفیانہ نوعیت کی بات کہی گئی. لیکن غالب اپنے عہد کو بازار اور انگریز کمپنی کی آمد و برکت کے بدلتے ہوئے بازار، معاشی کاروبار کو بھی قریب سے دیکھا اور بازار پر ایسے اشعار کہے جو غالب کی ذہانت اور دوربینی کا پتہ دیتے. ساتھ ہی معاشیات یعنی اکانومی کے کھلتے ہوئے نئے نئے در کی نشاندہی بھی کرتے. آج ہم لوگ جس دور میں جی رہے ہیں، ہر طرف ایک مارکیٹ کلچر ہے، ایک کنزیومر کلچر ہے، فائدہ اور نقصان ہے. میں نے 40 برس یونیورسٹی میں پڑھایا. میں جب کبھی بچوں سے کہتا تھا کہ تم اردو سے میں جوائن کر لو تو فوراً کہتے تھے اس سے کیا فائدہ. اب کیا فائدہ اور کیا نقصان میں ان کو کیا سمجھاتا. رشتہ داری میں بھی بھیا آپ ماموں کو جا کے ماموں سے مل لو، ان سے کیا فائدہ، چچا سے مل لو، اس سے کیا فائدہ. یہ دیکھیے سارا سماج، سارا خاندان فائدے نقصان پر جا رہا ہے. ایک کنزیومر کلچر، اسی سے ملو جس سے فائدہ ہے. یہ سب بہت ویلوز ہیں جو ختم ہوتی جا رہی ہیں. غالب نے بہت پہلے ان گرتے ہوئے ویلوز کی بو سونگ لی تھی اور چند اشعار دیکھیے بازار میں کتنا خوبصورت طریقے سے استعمال کیا ہے کہ تم شہر میں ہو تو ہمیں کیا غم، جب اٹھیں گے لے آئیں گے بازار سے جا کر دل و جاں. اب اس وقت تو لگا ہوگا بازار سے دل اور جان کیسے لے آئیں گے. لیکن آج دیکھیے جب ساری اشیاء، جب انہوں نے کلکتے میں دیکھا پھر دلی میں دیکھا کہ ساری اشیاء ریڈی میڈ ہو کر بک رہی ہیں، اور آج تو دل بھی بک رہا ہے اور آنکھ بھی بک رہی ہے. سب چیز بدل دیجیے، سب سارا بدل ہی جا رہا ہے. اب یہ کہاں سرجری پہنچ گئی، کہاں میڈیکل سائنس پہنچ گئی، یہ آپ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اب اس روشنی میں آج یہ شعر کتنا ریلیونٹ ہے. دیکھیے تم شہر میں ہو تو ہمیں کیا غم، جب اٹھیں گے لے آئیں گے بازار سے جا کر دل و جاں، اور لے آئیں گے بازار سے گر ٹوٹ گیا ساغر جم سے یہ میرا جام سفال اچھا ہے.
तफाल कहते हैं मिट्टी को, मिट्टी का जाम मेरा ज्यादा है। और एक और शेर सुनिए, देखिए आज इंस्टॉलमेंट का कल्चर कितना आम हो चुका है। घर किस्तों पे लिया जा रहा है, कार किस्तों पे ली जा रही है, बहुत सारी चीजें किस्त किस्त किस्त, बैंक हर वक्त तैयार बैठा हुआ है। हम लोग जब नए नए लेक्चर हुए थे तो हमारी ख्वाहिश थी कि हमारा कोई मकाला छपे, हमें सेमिनार में बुलाया जाए, हमारी किताब आए। आज जो नया लेक्चरर होता है सबसे पहले 4 पहिए की गाड़ी खरीदता है, फ्लैट खरीदता है, लग्जरी के सारे सामान खरीदता है, और बैंक तैयार बैठा हुआ कि आइए दस्तखत कीजिए और फौरन पैसा ले। तो अब उस जमाने में गालिब कह रहे हैं कि कर्ज की पीते थे मैं और समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। ये देखिए कर्ज की इंस्टॉलमेंट पे, और ये देखिए फिर शौक कर रहा है खरीदार की तलब, अर्जे मताए अक्लो दिलो जान लिए हुए। और बहुत सर, और एक शेर आप और सुन लीजिए, बड़ा मार्के का शेर है जो मुझे बहुत पसंद है कि गारत गरे नामूस न हो गर हवा से जर, क्यों शाहिदे गुल बाग से बाजार। गालिब की शायरी बाग से बाजार तक मैंने एक मजमून भी लिखा था इसी शेर से मुतासिर होकर कि बाग से बाजार, हमारा माशूक उसको ये जो हवस से जर है, दौलत कमाने की जो हवस है, वो उसे बाग से बाजार में ले आया। आप देख लीजिए होटल के रिसेप्शनिस्ट औरत, मॉल में कहीं चले जाइए तो औरत, एयर हॉस्टेस यहाँ चले जाइए, हर जगह औरत, लड़की औरत नजर आएगी आपको। तो इंसान को हवस को है निशाते कार क्या, ये हवस जो है इंसान की, वो क्या से क्या कराए चले। उन दिनों दिल्ली और बिल्कुल से कलकत्ते के बाजार में सब नई नई चीजें आ चुकी थी, जिसने गालिब की आंखों को चौंधिया दिया था। मसनूई किस्म की तैयार शुदा हर शय, यहाँ तक तो दिल और जान भी, सागर जम और कर्ज पर पीने की अदा और जीने की भी अदा, जिसे आज की जबान में इंस्टॉलमेंट कहा जाता है। गालिब को इरफान हासिल हो गया था कि आने वाली जिंदगी में इन सब की कद्र कीमत क्या होगी। बकौल अकबर इलाहाबादी, नई तहजीब होगी और नए सामा बहम होंगे। गालिब ने भी करवट लेती हुए उस तहजीब को पढ़ लिया था, आने वाले दौर की आहट सुन ली थी। गालिब ने बाजार की इस मांग को बगौर समझ लिया था, लेकिन उनकी नजर बाजार तक महदूद नहीं रह गई, बल्कि नजर नजरिया बन गई, और जिंदगी के तय ये नजरिया ही उन्हें शायरी में गम व अलम के बावजूद पैमाने निशात से माला माल करता रहा। जिंदगी तो रेगजार उंडेलती रही, गालिब परेशानी परेशानियां रही गालिब के जिंदगी में, लेकिन गालिब ने जिंदगी को लालाजार बख्श दिया, फूल ही फूल दिए। बाजार से लालाजार तक गालिब का एक सफर है जिस पर भी गुफ्तगू की जाने की जरूरत है। बहरहाल गालिब एक ऐसा शायर, इस पर बहुत ही आ, आ, देर तक बात की जा सकती है, लेकिन मैं फिराक साहब के इस जुमले पर एक पैगाम फिराक साहब का अपनी बात को खत्म करूंगे कि गालिब की शायरी का यही पैगाम है, ऐसा पैगाम जो सदियों तक एक सच्चे पुरखुलूस इंसान का पैगाम बनकर गूंजता रहेगा। ऐसा इंसान जिसका दिल एक मासूम बच्चे की तरह है, लेकिन जिसका जहन एक दरवेश का, सूफी का और फलसफी का है। गालिब को एक गैर मामूली नजर और कुव्वत अता हुई थी। ये बात महज जज्बाती नहीं कि गालिब अजीमों में अजीम था, शायरी उसके लिए तफरीह का भी जरिया न थी, बल्कि तजर्बे गाह थी। उसके यहाँ यकीन था, सच्चाई थी, और बात कहने का गैर मामूली सलीका और हुनर थी। गालिब पर जितनी भी बात की जाए कम होगी, और गालिब पे बात तो होती भी रही हैं। मैं अपनी गुफ्तगू को जो बहुत मुख्तसर सी कमज़ोर सी है, मैं यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ। मेरी सेहत इस वक्त अब इजाज़त नहीं दे रही है, सिलसिले को आगे बढ़ाएं, जितनी देर तक मैं बैठ सकूं बैठूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी। बहुत बहुत शुक्रिया फातमी साहब का। और अंशु सर, क्या हम शुरू करें फिर अपना खत पढ़ने का सिलसिला? जी जी अंशु मालवी जी। जी एक मिनट, ये चूंकि अभी
फातमी साहब का यहाँ अभी रुकना थोड़ा अनिश्चित है, तो ये कुछ अगर सवाल आ रहे हैं, एक अंकित है इलाहाबाद के हम लोगों के साथी, डॉक्टर जी अंकित, जी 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 तो उन्होंने एक सवाल किया है कि चूंकि अभी फातमी साहब, मैं अंकित का सवाल पढ़ देता हूँ। हेलो जी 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 पढ़िए। वो अंकित कह रहे हैं कि गालिब ने कलकत्ते और दिल्ली और बनारस सब पे लिखा है, कुछ ना कुछ कहा है, लेकिन इलाहाबाद के बारे में उनकी बेरुखी जो है वो जगजाहिर है। तो कुछ इलाहाबाद से जुड़ा उनका कोई संस्मरण या कोई चीज ऐसी सुनाएंगे क्या? अरे संस्मरण क्या, वो सब सुनाया है कि कलकत्ते जाते हुए वो जब कानपुर से बांदा गए, बांदा से फिर इलाहाबाद आए, तो इलाहाबाद में जब पहुंचे हैं तो कहा जाता है कि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, उनको दवा नहीं मिली और माकूल जगह सोने की, लेटने बैठने की नहीं मिली, तो वो उकताए हुए थे इलाहाबाद से, और जल्दी ही फिर उन्होंने यहाँ बस मुश्किल से 24 घंटे या 36 घंटे यहाँ रहे और फौरन फिर बजरिए नाव चले गए वहाँ। आज तक गालिब के तहकीक करने वालों ने ये क्लियर नहीं बताया कि आखिर उनकी खफगी का ये असल वजह क्या थी। मैंने बहुत फारूकी साहब से पूछा, अकील साहब से पूछा, लेकिन सब कयास आराइयाँ हैं। अब उनके खत से तो बस यही जाहिर होता है, जो फारसी में एक खत है, कि उनको बेआरामी रही, बेचैनी रही, उनको दवा नहीं मिली जो दवा वो चाहते थे, इसलिए इलाहाबाद की उन्होंने बुराई की। और यहाँ तक लिख दिया उन्होंने कि वापसी में चाहे जहन्नम होकर मैं चला जाऊं, लेकिन इलाहाबाद होकर जाना पता नहीं करूंगा। तो वो शायराना जुमला है, लेकिन हमें तो इसलिए भी अजीज हैं कि चलो इलाहाबाद को बुरा ही भला कहा, लेकिन इलाहाबाद का नाम तो लिया, गालिब जैसे अजीम शायर। तो बनारस उनको बहुत पसंद आया और बनारस फिर वहाँ रहे। वहाँ का सूफियाना माहौल और चिराग दैर नाम की एक मसनवी फारसी में कही उन्होंने, जो अब उर्दू में, हिंदी में भी मिल जाती है, मिल कही। और कलकत्ते का तो खैर बात ही क्या है, क्या कहने। तो बस ये एक बस इतना ही एपिसोड मिलता है। अभी हमारे शागिर्द डॉक्टर संजय कुमार ने गालिब और इलाहाबाद के नाम से एक पेपर लिखा है, एक रिसाले में आया है। तो मैं उनसे भी कहता रहा कि तुमने लिखा तो बहुत मेहनत से है, लेकिन ये नतीजा तुम भी नहीं निकाल पाए कि उनके असल खफगी की वजह क्या थी। और कुल मिलाकर उनके जुमलों से जो निकल कर छन कर आता है वो यही कि उनको यहाँ ठीक से दवा नहीं मिली और मच्छरों ने उनको बहुत काटा, और दरिया के किनारे कहीं किसी जगह रुके थे। अब दरियाबाद वाले दावा करते हैं कि दरियाबाद में रुके थे, उधर गऊ घाट वाले कहते हैं नहीं यहाँ रुके थे, मगर इसकी पता ठीक से चलता नहीं, अभी तक तो नहीं है, आगे क्या होगा। तो बस इतना ही इलाहाबाद से उनका ताल्लुक रहा है, नाराजगी का ताल्लुक रहा है साहब। कोई और अगर एक आध सवाल आपके, फातमी साहब, आपके इलाहाबाद के भी कई साथी जुड़े हुए हैं, अविनाश मिश्रा हैं, हाँ बहुत, सबको मेरा सलाम कहिए, सबको बहुत, प्रोफेसर अनीता गोपेश हैं, अंकित हैं, तो सबको सलाम कहिए मेरा। और कोई सवाल? मैं कुछ पूछ सकती हूँ? सबसे पहले तो फातमी साहब का बहुत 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 शुक्रिया कि आपने हमारी दावत कबूल की और इस महफिल को रोशन करना मंजूर किया, और साथ में आप सभी लोगों का भी बहुत बहुत इस्तकबाल। साथ ही अभी जैसे अंकित भी कह रहे थे, और मैं भी इस बात को आगे बढ़ाते हुए बस ये कहना चाहती हूँ और जानना भी चाहती फातमी साहब से कि उनको, गालिब साहब को बड़ी तकलीफ होती थी इस बात से कि ये अलग अलग कैंप होते थे, इलाहाबाद या आगरा या दिल्ली। तो उनका ये कहना था कि एक ऐसा हिंदुस्तान जो कि आगरा या हिंदू या मुसलमान या कलकत्ता ना हो के बल्कि हिंदुस्तान हो, और अपने सबसे अजीज दोस्त जिनसे वो बहुत ही बेलौस मोहब्बत थी उन्हें, बंसीधर का जिक्र करते हुए भी वो कहते हैं कि बंसीधर जो है उनका उधार वो कभी चुकता नहीं कर सकेंगे, पतंग और मांझे का। और उनके घर में जब पूजा होती थी तो वो पूरियां खाने चले जाया करते थे।
और साथ ही लक्ष्मी की वो पूजा करे या ना करे, लेकिन उनके कायल तो हैं। और फिर बर्फी अगर हिंदू है तो जलेबी मुसलमान है क्या? इस तरह के जो तमाम उनके ज़िक्र आते हैं, तो एक ऐसा पक्ष के सारा का सारा हिंदुस्तान तमाम अलग-अलग रंगों की इज़्ज़त और उनके प्रति कायल होना, इस तरह के जो एक शेड है अगर गालिब साहब का, अगर ये बात सच्ची है या क्या है, आप थोड़ा-सा इस पे अगर रोशनी डालें तो? देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि गालिब एक ईरानियन कल्चर को पसंद करने वाले आदमी ज़रूर थे, लेकिन हिंदुस्तान से भी वो उतनी ही वालियाना मोहब्बत करते थे। देखिए, वो गालिब के बारे में ये कहना, वो उर्दू के शायर जो थे, फारसी के भी शायर थे। उनको हिंदी या संस्कृत आती होती तो हिंदी और संस्कृत में भी शायरी करते। वो मुजस्सम सर से पैर तक एक आर्टिस्ट थे, और आर्टिस्ट का कोई मज़हब नहीं होता। जी, आर्टिस्ट का, उन्होंने कभी रोज़े नहीं रखे, उन्होंने कभी नमाज़ नहीं पढ़ी, जी। और बल्कि रमज़ान के महीने में वो शराब पीते थे, तो जब अपनी कोठरी में बैठ के पीते थे और क्या-क्या, तो सब उनके बारे। वो एक बहुत सेकुलर आदमी थे। मेरा एक पूरा मज़मून है गालिब और सेकुलरिज़्म, मैंने पूरा एक हुँ, मज़मून लिखा है। अब ये सेकुलरिज़्म का आज मॉडर्न जो तसव्वुर है, वो सब ना सही, लेकिन ये तसव्वुर सूफियाना है, इंसान दोस्ती का है, हम-आगोश का है, ये सब इंसान। आप देखिए, आप अभी लेटर्स पढ़े जाएँगे, मुझे नहीं मालूम कि किसके-किसके लिए गए हैं, हुँ, लेकिन उन लेटर्स में ज़्यादातर ख़ुतूत जो हैं, वो उनके हिंदू दोस्तों के नाम, हाँ जी। बेतकल्लुफ़ी है, सफ्ताह हैं, या आप पढ़ें या और देखें। तो गालिब इतना बड़ा शायर है कि वो पूरी कायनात को, जो आदमी बात कर रहा है, हुँ, पूरी पूरी अज़मत कायनात, अज़मत इंसानी की जब बात कर रहा है, तो इंसानी में हुँ, मुसलमानी हिंदू थोड़ी है वो तो हुँ, इंसान हुँ, की बात कर रहा है। तो हुँ, ऐसा शायर कहीं हिंदू मुस्लिम के टर्म में सोच सकता है वो कहीं? हुँ, आप देखिए कि उनका एक शेर है, जला है जिस्म जहाँ दिल भी जल गया होगा। जला है, अब इस्लाम में तो जिस्म के जलाए जाने की कोई रवायत हाँ, तो नहीं है, तो हुँ, दफनाए जाने की है। ये तो हुँ, हिंदुओं के यहाँ है। हुँ, लेकिन वो कितने सलीके से हिंदू तहज़ीब को, हिंदू मिथ को, जी, मिथोलॉजी को अपनी शायरी में समा रहा जी, जी, है। ऐसे कितने शेर उनके ऐसे हैं हुँ, जो खालिस इंसानी हैं, खालिस हिंदुस्तानी हैं। हुँ, वो ज़रा पर्शियन बहुत अच्छी जानते थे, तो पर्शियन के, और बेदिल से बहुत मुतासिर थे, बेदिल जो हुँ, फारसी के, हुँ, और उस वक़्त तमाम शुअरा फारसी शायरी से बहुत मुतासिर थे। हुँ, लेकिन थे वो 100% हिंदुस्तानी और जी, कोई, तो एक ऐसा फ़कीर आदमी, एक ऐसा सूफ़ी आदमी, ऐसा फ़लसफ़ी आदमी, वो ये छोटे-छोटे बंदिशों और ख़ानों में कहाँ तब्दील होने वाला। जी, तो जी, आप उसे सोच भी नहीं सकते कि वो हुँ, कितनी बुलंदी पर बैठा हुआ, वो सिर्फ़ इंसान दोस्त है, हुँ, इंसान दोस्त है, तरक्की पसंद है, और जो अंधेरे में भी रोशनी देख रहा है, जो गुर्बत में भी हुँ, इमारत को, इतना जी, बड़ा पर बैठा हुआ है। जी। जी, जी, बहुत शुक्रिया। आपसे एक क्वेश्चन है, फातमी आपसे एक भाई, क्वेश्चन है मैं भी कि सवाल पूछूंगा। हाँ जी, फातमी भाई, हाँ, हाँ, बोलिए, बोलिए। हाँ सर, मैं आपसे एक क्वेश्चन है हाँ, कि एक मिनट सोनिया जी, हाँ पूछे चले जाए, एक करके पूछ लीजिए, दो लोग एक साथ भी पूछ सकते हैं। एक क्वेश्चन है कि गालिब ने कौन सा शेर लिखा था, और गाना गाते थे वो गाना गाते थे क्या गालिब? आपसे एक वो है, बताओ। जी जी। खुद तो गाते होते नहीं थे, हाँ, लेकिन उनको रक़्स सुरूज से बड़ा इश्क था, शराब नोशी से इश्क था, रक़्स सुरूज से इश्क था। यानी ज़हनी अय्याशी कह लीजिए, या रंग रोगन जो सब था, सब गालिब करते थे सब। वो उनके अंदर वो पाकीज़गी, वो सब कुछ नहीं थी। अ, खुद गाते थे, ये इसकी कहीं रवायत मिलती नहीं, मुझे नहीं। मैं ये कह रहा हूँ, गालिब साहब अपनी जिंदगी के आखिरी दौर में उन्होंने गदर को देखा था, और ऐसा कहा जाता है कि गदर के बारे में उनका नजरिया फेवरेबल नहीं था, बल्कि वो ऐसा लगता था कि जो निजाम है, और जो अंग्रेजी निजाम जो चेंजेस ला रहा है,
उसके वो फेवर में है। और यहाँ तक कि बल्कि उन्होंने जो लिखा है, गद्य में जो लिखा है, तो उसमें बाकायदा उन्होंने कहा है कि ऐसे निजाम को और ऐसे को बहुत ही खराब शब्दों में लिखा है कि ऐसे लोगों को जूते पड़ने चाहिए। क्या ऐसा? मैं केवल कुछ कंफर्मेशन चाहता हूँ आप। नहीं, उन्होंने अंग्रेजों के कहने पर एक किताब 10 स्तंभों के नाम से जरूर लिखी, सरकारी नौयत की किताब, लेकिन वो महज पैसों की वजह से लिखी गई किताब है। गालिब कौन सी ऐसी बुरी आदत थी जो गालिब ने नहीं डाल रखी थी? शराब नोशी की, अय्याशी की, खर्चे की और खाने पीने की। तो उनको पैसों की जरूरत थी और पैसे उनके पास थे नहीं, तो वो जरूर लिखा। अंग्रेजों की कुछ बातों की उन्होंने तारीफ भी की है। मसलन कलकत्ते ही गए, अब वहाँ ट्रेन देखी, छापे खाने देखे, रोशनी देखी, तो सर सैयद जैसा आदमी जिसने फैजी पर किताब लिखी थी और चाहा कि गालिब उस पर कुछ प्रिफेस लिख दें, तो उन्होंने फारसी का एक जुमला बड़ा मशहूर है कि मुर्दा परवरदन मुबारक कारे नीस्त, यानी मुर्दा परवरी कोई मुबारक काम नहीं है। कहाँ तुम फंसे हुए, देखो दुनिया कहाँ जा रही है। दरअसल वो तरक्की और तब्दीली के हमनवा थे, अंग्रेज के हमनवा नहीं थे। वो तरक्की के, तब्दीली के, इंसानी फितरत के, इंसानी कारनामों के, इंसान की फतेह याबी के, इंसानी अजमतों के वो कायल थे। और अंग्रेज एक तरक्की याफ्ता कौम थी, इसमें कोई शक नहीं। उसी ने आके यहाँ बहुत सारी चीजें याद की, इसके वो कायल थे। इस तरह ये सोचना कि वो अंग्रेजी सियासत की हिमायत कर रहे थे और हिंदुस्तान की सियासत की, नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। वो बताया ना कि वो अंग्रेज हो, मशरिक हो या मगरिब हो, अंग्रेज हो या हिंदुस्तानी हो, वो कुल मिलाकर उसको एक इंसान के रूप में लेते थे। उसकी तरक्की, उसकी तब्दीली, उसकी मेहनत, साइंस का उलूम और दूसरे उलूम, ये सब की कद्र करते थे। वो कद्रदानी इंसान की थी, अंग्रेज की नहीं थी। कहीं कहीं उन्होंने अंग्रेजों की मुखालफत भी की है, खुतूत मिलते हैं उनके कि घुटनों घुटनों पानी भर गया है दिल्ली, खून भर गया है दिल्ली की गलियां, और ये हासात, ये हो रहा है, ये हो रहा है, बहुत सारी बात। देखिए, गालिब को हम, किसी बड़े शायर को हम तो देवता फरिश्ता बना के, इंसान थे, मौका परस्ती भी थी उनमें, और कहीं फायदा हासिल करने का भी वो सब था, तो वो सब है। लेकिन कुल मिलाकर उनकी शायरी पढ़िए, शख्सियत तो छोड़िए, कुल मिलाकर उनकी शायरी पढ़िए, दीवाने गालिब पढ़िए, तो उसमें एहतराम आदमियत और इंसानी अजमत के शरारे मिलेंगे, आपको नजारे मिलेंगे। वो चाहे अंग्रेज हो और चाहे नॉन अंग्रेज। कैसी कैसी तरक्की कर रहे हैं लोग, कहाँ कहाँ इंजन की तारीफ हो रही है, मोटर की तारीफ हो रही है, छापे खाने की तारीफ हो रही है, अखबार। और ये भी कह रहे हैं कि इसी अखबार नवीसी ने, इसी अखबार कुतुबीनी ने हिंदुस्तानियों को बेदार भी किया। वरना अगर सब पड़े रहते टुकड़ों टुकड़ों में अपनी रियासतों में बटे हुए, तो पता नहीं क्या क्या था ही सब। और ये जो लड़ाइयाँ हो रही थी रियासती सतह पर ज्यादा हो रही थी। लेकिन एक कौमी शऊर बख्शने में भी ये जो सहाफत आई है और जो अखबारात आए, उसने बहुत इसकी तारीफ की, उनके हाथों में मिलता है। कहीं कहीं शेर में भी इशारे मिलते हैं। अब मैंने वो शेर सब जमा नहीं किया, वरना मैं सुना सकता था आपको। मैंने तो बस एक किताब अपने सामने रखी और बातचीत शुरू कर दी। तो आनंद भाई, इस वक्त तो इतना ही जवाब दे पाऊंगा आपका। शुक्रिया, बहुत बढ़िया आपने हमारी जिज्ञासा को शांत किया, और कुछ हमारी जो शंका थी आपने बहुत अच्छी तरह से जवाब दिया। बहुत बहुत शुक्रिया। हम लोग तो मैं अब इजाजत चाहूंगा, आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं इजाजत चाहूंगा, मैं आराम करना चाहूंगा। हम सबकी तरफ से फातमी साहब बहुत शुक्रिया। इतने खूबसूरत तरीके से आपने गालिब पे बात की, और हम लोग फिर चाहेंगे कि घंटों पे, फैज पे, हाँ बिल्कुल, जब हाजिर फिराक साहब पे आपको सुने। हाँ बिल्कुल, फिराक को जरूर रखिएगा, फिराक को जरूर। जी, हम सब की तरफ से शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब फातमी साहब को सुनने के बाद बड़ा ये अजीब सा होगा, लेकिन तब भी क्योंकि हमारी टीम ने भी कुछ तैयारी की है यहाँ पे, और थोड़ी जरूरत भी है, थोड़ी सी हिम्मत भी है, अब इसको क्या बोलेंगे। लेकिन अभी हमारी टीम में एक मिर्जा गालिब के खत्म पढ़े जाएंगे,
सबसे पहले पुरुषोत्तम से स्टार्ट करते हैं, शुरुआत करते हैं, देखते हैं वो कौन सा जिक्र पढ़ते हैं। हाँ, पुरुषोत्तम स्टार्ट। हजार आफरी, क्या अच्छा कसीदा लिखा है, वाह वाह। चश्मे बद्दूर, तसल सुलेमानी। सलासत अल्फाज एक मिसरे में तुमको मोहम्मद इसहाक शौकत बुखारी से तवारद हुआ। ये भी महल फको शर्फ है कि जहां शौकत पहुंचा वहां तुम पहुंचे। वो मिसरा ये है, चाक गरीदमव अज जेब बदामा रफ्तम। पहला मिसरा तुम्हारा अगर उसके पहले मिसरे से अच्छा होता तो मेरा दिल और ज्यादा खुश होता। खुदा तुमको इतना जिलाए कि एक दीवान 20 जुज्व कसायत का कह लो, मगर खबरदार कसायत बकैद हुरूफ तहजी न जमा करना। साहब, इस बुजुर्गवार का मामला और ये जो तुमने इसका है, साबिक का तुम्हारा लिखा हुआ सब याद है। मैंने इसको दोस्त बतरी के तंज लिखा है। बहरहाल वो जो मैंने खाकानी का शेर लिखकर उसको भेजा, उसकी माँ मरे अगर उसने मेरे खत का जवाब लिखा हो। बड़ा पुराना किस्सा, दागे कुहन ए हसरत को चमकाया। ये बेकसीदा मुंशी मोहम्मद हसन की मार्फत रोशनुद्दौला के पास और रोशनुद्दौला के तवस्सुत से पास, और जिस दिन गुजरा उस मुतवस्सत यानी मुंशी मोहम्मद हसन को मुंशी मोहम्मद उन्होंने राज मुझ पर किया और कहा, खुदा के वास्ते शेख इमाम बख्श नासिक को लिखा कि तुम दरियाफ्त करके लिखो कि मेरे कसीदे पर क्या गुजरी। उन्होंने जवाब में लिखा कि 5000 मिले, 3000 और 2000। उसने हनूस तुमको कुछ नहीं भेजा? अगर ना भेजा हो तो मुझको लिखो। मैंने लिख भेजा कि मुझे 5 रुपए भी नहीं पहुंचे। इसके जवाब में उन्होंने लिखा कि अब तुम मुझे खत लिखो। उसका बादशाह की तारीफ ना हुजूर गुजरा, मगर ये मैंने नहीं जाना कि उसका सिला क्या मरम्मत हुआ। मैं के नाफिक हूँ। अपने नाम का खत बादशाह को पढ़वाकर उनका खाया हुआ रुपया उनके हलक से निकालकर तुम भाई ये खत लिखकर डाक में रवाना किया। आज तीसरे दिन शहर में खबर उड़ी कि नसीरुद्दीन हैदर मर गया। अब कहो मैं क्या करूं और नासिक क्या करे। 2 शबा 11 अगस्त सन 1869। हाँ, बहुत खूब पुरुषोत्तम। अभी हम लोग दीपांशु में आते हैं। दीपांशु एक खत पढ़ेंगे। जी सर, नमस्कार आप सभी को। मेरा नाम दीपांशु है। मैं स्टार्ट करता हूँ। जाने गालिब, तुम्हारा खत पहुंचा। गजल इस्लाह के बाद पहुंचती है। हर एक से पूछता हूँ वो कहाँ है। मिसरा बदल देने से ये शेर किस रुतबे का हो गया। ऐ मीर मेहंदी तुझे शर्म नहीं आती। मियाँ ये अहले दिल्ली की ज़बां है। अरे अब अहले दिल्ली है या हिंदू हैं या अहले हुरफा हैं या खाकी हैं या पंजाबी हैं या गोरे हैं, इनमें से तो किसकी ज़बान की तारीफ करता है। लखनऊ की आबादी में कुछ फर्क नहीं आया। रियासत तो जाती रही, बाकी हर फन के कामिल लोग मौजूद हैं। पुरवा हुआ अब कहाँ, लुत्फ वो तो उसी मकान में था। अब मीर खैराती की हवेली में वो जहद और सिमत बदली हुई है। बहरहाल मीर गुजरत। मुसीबत अजीम ये है कि कारी का कुआं बंद हो गया। लाल डिग्गी के कुएं या कलम खारी हो गए। खैर खारी ही पानी पीते, गर्म पानी निकलता है। परसों में सवार होकर कुओं का हाल दरियाफ्त करने गया था। मस्जिद जामा होता हुआ राजघाट दरवाजे को चला। मस्जिद जामा से राजघाट दरवाजे तक बेमुबालगा एक सहरा लख वदक है। ईंटों के ढेर जो पड़े हैं वो अगर उठ जाएं तो हू का मकान होगा। याद करो,
مرزا گوہر کے بغیچے کے اس جانب کو کئی بانس نشیب تھا، اب وہ بغیچے کے صحن کے برابر ہو گیا، یہاں تک کہ راج گھاٹ کا دروازہ بند ہو گیا، فصیل کے کنگورے کھل رہے ہیں، باقی سب اٹ گیا۔ کشمیری دروازے کا حال تم دیکھ گئے ہو، اب آہنی سڑک کے واسطے کلکتہ دروازے سے کابلی دروازے تک میدان ہو گیا۔ پنجابی کٹرا، دھوبی واڑہ، رام جی گنج، سعادت خان کا کٹرا، جرنیل کی بیوی کی حویلی، رام جی داس گودام والے کے مکانات، صاحب رام کا باغ حویلی، ان میں سے کسی کا پتہ نہیں ملتا۔ قصہ مختصر، شہر صحرا ہو گیا تھا، اب جو کنویں جاتے رہے اور پانی گہرے نایاب ہو گیا تو یہ صحرا ایک کربلا ہو جائے گا۔ اللہ اللہ، دلی نہ رہی اور دلی والے اب تک یہاں کی زبان کو اچھا کہے جاتے ہیں۔ واہ رے حسن اعتقاد، ارے بندے خدا، اردو بازار نہ رہا، اردو کہاں؟ دلی والا اب شہر نہیں ہے، کیمپ ہے، چھاونی ہے، نہ قلعہ نہ شہر، نہ بازار نہ نہر۔ الور کا حال کچھ اور ہے، مجھے اور انقلاب سے کیا کام؟ الیگزینڈر ہیڈریلی کا کوئی خط نہیں آیا، ظاہرہ ان کی مصاحبت نہیں، ورنہ مجھ کو ضرور خط لکھتا رہتا۔ میر سرفراز حسین اور میرن صاحب اور نصیر الدین کو دعا۔ دھنیہ واد، ہو گیا میرا۔ بہت خوب، بہت اچھا پڑھا۔ اب ایک اور خط ہے، اگلا خط جو ہے سورج پڑھیں گے، اور ٹھیک ہے پھر سورج سے شروع کرتے ہیں، اسٹارٹ۔ سر میں غزل سناؤں گا اور ایک قصہ۔ جی جی۔ بلی مارا کی یہ پیچیدہ دلیلوں کی سی گلیاں، ایک قرآن سخن کا صفحہ کھلتا ہے، اسد اللہ خان غالب کا پتہ ملتا ہے۔ دلی کا ذکر ہو اور غالب کا نہیں، بات کو جمتی نہیں، اسی طرح غالب کا ذکر ہو اور دلی کا نہیں، یہ بات بھی کچھ ادھوری سی لگتی ہے۔ میرے خیال سے سورج کا کچھ نیٹ ورک کا ایشو ہو گیا ہے، آواز آ رہی ہے سورج کی سب کو؟ نو سر، نہیں سر، نہیں سر۔ ہاں نہیں کوئی بات نہیں، سورج ابھی پھر ویٹ کرے، اس کے بعد سورج کے بعد ہم لوگ سدھانت پہ آتے ہیں ایک بار، سدھانت کے بعد پھر سورج پہ دوبارہ آ جائیں گے۔ ہاں سدھانت۔ پیرو مرشد 12 بجے تھے، میں ننگا اپنے پلنگ پر لیٹا ہوا حقہ پی رہا تھا کہ آدمی نے آ کر خط دیا۔ میں نے کھولا، پڑھا۔ بھلے کو انگرکھا یا کرتا میں اگر تھا تو میں گریما پھاڑ ڈالتا، حضرت کا کیا جاتا، میرا نقصان ہوتا۔ سرے سے سنیے، آپ کا قصیدہ باد اصلاح بھیجا، اس کی رسائی، کئی کٹے ہوئے شعر الٹے ہیں، ان کی قباحت پوچھی گئی، قباحت بتائی گئی، الفاظ کبھی کی جگہ بے عیب الفاظ لکھ دیے گئے۔ لو صاحب، یہ اشعار بھی قصیدے میں لکھ لو۔ اس نگارش کا جواب آج تک نہیں آیا۔ شاہ اسرار الحق کے نام کا کاغذ ان کو دیا، جواب میں جو کچھ انہوں نے زبانی فرمایا آپ کو لکھا گیا۔ حضرت کی طرف سے اس تحریر کا بھی جواب نہ ملا۔ پر ہوں میں شکوے سے، یوں راگ سے جڑے باجا، ایک ذرا چھیڑیے پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ سوچتا ہوں کہ دونوں خط بیرنگ گئے تھے، تلف ہونا کسی طرح متصور نہیں۔ اب بہت دن بعد شکوہ کیا لکھا جائے، باسی کڑھی میں ابال کیوں آئے۔ 5 لشکر کا حملہ پے در پے شہر پر ہوا۔ پہلا باغیوں کا لشکر، اس میں اہل شہر کا اعتبار لوٹا۔ دوسرا لشکر خاکیوں کا، اس میں جان و مال، وہ ناموس، وہ مکان و مکین، وہ آسمان و زمین، وہ آثار ہستی سراسر لٹ گئی۔ تیسرا لشکر کال کا، اس میں ہزارہ آدمی بھوکے مرے۔ چوتھا لشکر ہیضے کا، اس میں بہت سے پیٹ بھرے مرے۔ 5واں لشکر تپ کا، اس میں تاب و طاقت عموماً لٹ گئی۔ مرے آدمی کم، لیکن جس کو تپ آئی اس نے پھر اعضاء میں طاقت نہ پائی۔ اب تک اس لشکر نے شہر سے کوچ نہ کیا۔ میرے گھر میں 2 آدمی تپ میں مبتلا ہیں، ایک بڑا لڑکا اور ایک میرا دروگا۔
खुदा इन दोनों को जल्द सेहत दे। बरसात वहां भी अच्छी हुई है, लेकिन ना ऐसी कि जैसे कालपी और बनारस में। जमींदार खुश, खत्तियां तैयार हैं, खरीफ का बेड़ा पार है, रबी के वास्ते पौ माह में दरकार है। किताब का पार्सल परसों इरसाल किया जाएगा। जनाब हाफिज मोहम्मद बख्श का साहब मेरी बंदगी। मुगल अली खां गदर से कुछ दिन पहले मुस्तस्की होकर मर गए। हकीम रजी उद्दीन खां को कत्ले आम में एक खाकी ने गोली मार दी और अहमद हुसैन खां उनके छोटे भाई उसी दिन मारे गए। ताले यार खां के दोनों बेटे टांग से रुखसत लेकर आए थे। गदर के सबब जा न सके, यहीं रहे। बादे फतेह दिल्ली दोनों बेगुनाहों को फांसी मिली। ताले यार खां टांग में है, जिंदा है, पर यकीन है कि मुर्दे से बदतर होंगे। मीर छोटम ने भी फांसी पाई। हाल साहबजादा मियां निजामुद्दीन का ये है कि जहां सब अकाबीर शहर के भागे थे, वहां वो भी भाग गए थे। बड़ौदे में रहे, औरंगाबाद में रहे, हैदराबाद में रहे। साले गुज़िश्ता यानी जाड़ों में यहाँ आए, सरकार से उनकी सफाई हो गई, लेकिन सिर्फ जान बख्शी। रोशन दौल्ला का मदरसा अकबे कोतवाली चबूतरा है। वो और ख्वाजा कासिम की हवेली जिसमें मुगल अली खां मरहूम रहते थे, वो और ख्वाजा साहब की हवेली, ये अमलाके खास हजरत काले साहब की और काले साहब के बाद मियां निजामुद्दीन की करार पाकर जब्त हुई और नीलाम होकर रुपया सरकार में दाखिल हो गया। हालांकि हाँ, कासिम जान की हवेली जिसके कागज मियां निजामुद्दीन के वालिदा के नाम के हैं, वो उनको यानी निजामुद्दीन की वालिदा को मिल गई हैं। फिलहाल मियां निजामुद्दीन पाक पटन गए हैं, शायद बावलपुर भी जाएंगे। हो गया, थैंक यू। बहुत खूब और बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं। और ये खासतौर से जिक्र लग रहा है 1857 के बाद का, खासतौर से गदर के बाद का जिक्र लग रहा है। गणेश पढ़ेंगे अगली चिट्ठी जी। गणेश, और गणेश के बाद दीपक तैयार है, साक्षी तैयार है, अंकित और हेलो। हाँ जी सैयद साहब, तुम्हारे खत के आने से वो खुशी हुई जो किसी दोस्त के देखने से हो, लेकिन जमाना वो आया है कि हमारी किस्मत में खुशी है ही नहीं। खत से मालूम हुआ तो क्या मालूम हुआ कि 250 दिए। इन दिनों में 2.5 रुपए भी भारी हैं। 250 कैसे? सुभान अल्लाह। बावजूद इस तेदिस्ती के फिर भी कहना पड़ता है कि रुपए गए, पला से आबरू बची, जान बची। अब मीर सरफराज हुसैन को चाहिए कि अलवर चले जाएं। शायद नए बंदोबस्त में कोई सूरत नौकरी की निकल आए। मेरी दुआ कहो और ये कहो कि अपना हाल और अपना किस्सा अपने हाथ से मुझको लिखें। पेंशन का हाल कुछ मालूम हुआ तो कहूं। हाकिम खत का जवाब नहीं लिखता। अमले में हरचंद तफस्सुस कीजिए कि हमारे खत पर क्या हुक्म हुआ। कोई कुछ बताता ही नहीं। बहरहाल इतना सुना है और दयाल और करायन से मालूम हुआ है कि मैं बेगुनाह करार पाया हूँ। डिप्टी कमिश्नर बहादुर की राय में पेंशन पाने का इस्तेहकाक रखता हूँ। बस इससे ज्यादा न मुझे मालूम न किसी को खबर। मियाँ क्या बातें करते हो? मैं किताबें कहाँ से छपवाता? रोटी खाने को नहीं, शराब पीने को नहीं। जाड़े और आते हैं, लिहाफ तोशाक की फिक्र है, किताबें क्या छपवाऊंगा। मुंशी उम्मीद सिंह इंदौर वाले दिल्ली आए थे। साबिके मारिफत मुझसे न था। एक दोस्त उनको मेरे घर ले आया। उन्होंने वो नुस्खा देखा, छपवाने का कस्द किया। आगरे में मेरा शागिर्द रशीद मुंशी हर गोपाल तफ्ता था, उसको मैंने लिखा। उसने इस एहतमाम को अपने जिम्मे ले लिया। मसीदा भेजा गया। 8 आने फी जिल्द कीमत ठहरी। 50 जिल्दें मुंशी उम्मीद सिंह ने ली। 25 रुपए छापे खाने में पत्रिके हुंडवी भिजवा दी। साहबे मतबाने बमुशेले सई ए मुंशी हरगोपाल तफ्ता छपना शुरू हुआ। आगरे के हुक्काम को दिखाया, इजाजत चाहिए। हुक्काम ने बकमाले खुशी इजाजत दी।
500 जिल्द छापी जाती है। उस 50 जिल्द में शायद 25 जिल्द मुंशी उम्मीद सिंह को देंगे। मैं अजीजों को बांट दूंगा। परसों खत तफ्ता का आया था। वो लिखते हैं कि एक फरमा छपना बाकी रहा है। यकीन है कि इसे अक्टूबर में किस्सा तमाम हो जाए। भाई, मैंने 11 मई सन 1857 ईस्वी से 31 जुलाई सन 1858 ईस्वी तक का हाल लिखा है और खात्मे में इसकी इत्तिला दे दी। अमीनुद्दीन खां के जागीर के मिलने का हाल और बादशाह की रवानगी का हाल क्यों कर लिखता। उनको जागीर अगस्त में मिली, बादशाह अक्टूबर में गए। क्या करता अगर तहरीर मौकूफ न करता। मुंशी उम्मीद सिंह इंदौर जाने वाले थे। अगर खत्म कर मसविदा उनके सामने आगरे न भेज देता तो फिर छपवाता कौन। पहले खिता का हाल अजरुए तफसील मुझको क्यों कर मालूम हो। सुनता हूं कि दावे खून पेश किया चाहते हैं। सौदा हो गया है, मसविदा हो रहा है। पलंग साहब के जयपुर में टुकड़े उड़ गए। गवर्नर मुद्दई न हुए, किसास न हुआ। अब एक हिंदुस्तानी के खून का किसास कौन लेगा। ए सब्जे सरे राह अज जोरे पाचिनाली दरकैश रोजगाराने गुल खूं बहा नदारद। खैर, जो होना है हो रहेगा। बाद वकू हम भी सुन लेंगे। तुम इतना क्यों दिल जला रहे हो। भाई, एक खत तुम्हारा पहले पहुंचा और एक खत कल आया। पहले खत में कोई अम्र जवाब तलब न था। अगरचे कल के खत में भी सिर्फ किताबों की रसीद थी, लेकिन चूंकि 2 अम्र लिखने के लायक थे, इस वास्ते एक लिफाफा तुम्हारी पसंद का तुम्हारे नजर करना पड़ा। पहला अम्र ये कि आज मीर नसरुद्दीन जो दोपहर को मेरे पास आए थे, उनको देखकर मेरा दिल खुश हुआ। तुमने भी खत में लिखा था कि मीर सरफराज हुसैन अलवर गए थे और मीर नसीरुद्दीन भी कहते थे कि मैं और वो एक दिन पानीपत से चले। वो इधर गए, मैं इधर आया। जाहिर पार्सल के पहुंचने से पहले वो रवाना हुए हैं। उनकी किताब रह गई, अब उन तक क्यों कर पहुंचेगी। खुदा खैर करे। मियां सुनो, मीर नसीरुद्दीन औलाद में से हैं शाह मोहम्मद आजम साहब के। वो खलीफा थे मौलवी फखरुद्दीन साहब के और मैं मुरीद हूं उस खानदान का। इस वास्ते मीर नसीरुद्दीन को पहले बंदगी लिखता हूं और फिर तुम्हारे इलाके से दुआ। सूफी साफी हूं और हजराते सूफिया हिफ्ज़े मरातिब महफूज रखता हूं। गर हिफ्ज़े मरातिब न कुनी जिंदगी, ये जवाब है तुम्हारे उस सवाल का कि जो पहले खत में तुमने लिखा था। अब के खत में तुमने मीरन साहब की खैर व आफियत क्यों न लिखी। ये बात अच्छी नहीं। मैं तो डर गया था कि अगर तुम्हारे खत में उनको दुआ सलाम लिखूंगा तो उनसे तो तुम काहे को कहोगे। पीरजादा साहब यानी मीर नसीरुद्दीन ने उनकी बंदगी मुझसे कही है। वास्ते खुदा के मेरी दुआ उनको कह देना। थैंक यू। बहुत खूब, बहुत खूब और बहुत खूब। अब दीपक को सुनते हैं। दीपक क्या सुना रहे हैं हमें। पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। मैं या कोई क्या ही कहे गालिब साहब के बारे में। उनके कलामों को पढ़ लें, समझने की जरूरत भर कर लें, यही हिमाकत क्या कम है। हाँ, वो नहीं खुदा परस्त, जाओ वो बेवफा सही, जिसको हो दीन ओ दिल अजीज, उसकी गली में जाए क्यों। दिल ही तो है ना, दिल ही तो है न, संगो खिश्त से भर न आए क्यों। रोएंगे हम 1000 बार, कोई हमें सताए क्यों। बस और कोई गुस्ताखी ना करते हुए पढ़ने की कोशिश करता हूँ वो गजल, जिसमें गालिब साहब अपने दिल को निकाल के कह रहे हैं, दिले नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। हम हैं मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है। मैं भी मुंह में जबान रखता हूँ, काश पूछो कि मुद्दा क्या है। जबकि तुझ बिन नहीं कोई मौजूद, फिर ये हंगामा ए खुदा क्या है। ये परी चेहरा लोग कैसे हैं, गमजा ओ इशवा ओ अदा क्या है।
شکنے زلف عنبری کیوں ہے، نگہ چشم سرما سا کیا ہے، سبزہ و گل کہاں سے آئے، ابر کیا چیز ہے، ہوا کیا ہے، ہم کو ان سے وفا کی ہے امید، جو نہیں جانتے وفا کیا ہے، ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا، اور درویش کی صدا کیا ہے، جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا کہ دعا کیا ہے، میں نے مانا کہ کچھ نہیں غالب، مفت ہاتھ آئے تو برا کیا ہے۔ شکریہ۔ اب ہم سورج کو سنتے ہیں، سورج کا نیٹ ورک چلا گیا تھا۔ ہاں سورج۔ بلی مارا کی یہ پیچیدہ دلیلوں کی سی گلیاں، ایک قرآن سخن کا صفحہ کھلتا ہے، اسد اللہ غالب خاں کا پتہ ملتا ہے، دلی کا ذکر ہو اور غالب کا نہیں، بات کچھ جمتی نہیں، اسی طرح غالب کا ذکر ہو اور دلی کی نہیں، یہ بات بھی کچھ ادھوری سی لگتی ہے۔ غالب صاحب کی تمنا تھی کہ بہادر شاہ ظفر جو زمانے کے آخری مغل بادشاہ تھے، ان کے دربار میں کوئی نوکری مل جائے، پر نہیں ملی، اور استاد ذوق کو وہ نوکری مل گئی، وہ بادشاہ کے استاد ہو گئے۔ ایک دن آپ چاندنی چوک سے گزر رہے تھے تو سامنے سے استاد ذوق بادشاہ کی ٹمٹم میں بیٹھ کر آ رہے تھے، مرزا کو دیکھا تو اور ایڈ کر بیٹھ گئے۔ آپ نے ان کو دیکھ کر ایک شعر پڑھا، ہوا ہے شہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، استاد ذوق کو بڑی بری لگی، شعر سنتے ہی تل ملا کر سیدھا بہادر شاہ ظفر کے دربار میں گئے اور بولے، میری بڑی توہین ہوئی ہے، مرزا نوشاہ نے بیچ چوراہے پر مجھے آپ کا مصاحب کہا، چمچا کہا، بادشاہ کو برا لگا کہ میرے استاد کی توہین، بادشاہ نے سپاہیوں کو بھیجا، بیچ سڑک سے آپ کو اسی طرح پسینے میں تربتر کھینچتے ہوئے بادشاہ کے دربار میں لے آئے۔ بادشاہ نے کہا، تو کیا ہے، تو کیا ہے، تو ہے کیا، تیری اوقات کیا ہے، تو نے میرے استاد کی بھرے چوراہے توہین کری؟ آپ نے کہا، نہیں، میں تو اپنی غزل کا ایک شعر دہرا رہا تھا۔ بادشاہ بولے، کون سی غزل؟ آپ نے کہا، اگر اجازت ہو تو۔ بادشاہ بولے، ارشاد۔ ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے، نہ شعلے میں یہ کرشمہ نہ برق میں یہ ادا، کوئی بتائے کہ وہ شوق تند خو کیا ہے، یہ رشک ہے کہ وہ ہوتا ہے ہم سخن تم سے، وگرنہ خوف بد آموزی یا عدو کیا ہے، چپک رہا ہے بدن پر لہو سے پیراہن، ہمارے جیب کو اب حاجت رفو کیا ہے، جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، دیتے ہو جو اب راکھ جستجو کیا ہے، رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے، وہ چیز جس کے لیے ہم کو ہو بہشت عزیز، سوائے بادائے گلفام مشک بو کیا ہے، رہی نہ طاقت گفتار، اور اگر ہو بھی تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو کیا ہے، ہوا ہے شہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے۔ شکریہ۔ سورت بہت اچھا، ہم نے تھوڑا سا نظم بھی سنی غالب صاحب کی، اور اب اس کے بعد ساکشی آئیں گے، ساکشی کے بعد انکت۔ یوسف مرزا، میرا حال سوائے میرے خدا اور خدا بند کے کوئی نہیں جانتا، آدمی کثرت غم سے سودائی ہو جاتے ہیں، عقل جاتی رہتی ہے، اگر اس ہجوم غم میں میری قوت متفکرہ میں فرق آ گیا ہے تو کیا عذب ہے، بلکہ اس کا بابر نہ کرنا غضب ہے۔ پوچھو کہ غم کیا ہے؟ غم مرگ، غم فراق، غم رزق، غم عزت، غم مرگ میں قلعے نامبارک سے قطع نظر کر کے اہل شہر کو گنتا ہوں، مظفرالدولہ میر نصر الدین مرزا اشور بیگ میرا بھانجا، اس کا بیٹا احمد مرزا 19 برس کا بچہ، مرتضی خان ابن اعظم الدولہ، اس کے 2 بیٹے ارتضی خان اور مرتضی خان، قاضی فیض اللہ۔ کیا میں ان کو اپنے عزیزوں کے برابر نہیں جانتا تھا؟ اے لو، بھول گیا حکیم رضی الدین خان میر احمد حسین میکش، اللہ اللہ،
ان کو کہاں سے لاؤں؟ غم فراق حسین مرزا، یوسف مرزا، میر مہدی، میر سرفراز حسین، میرن صاحب، خدا ان کو جیتا رکھے۔ کاش یہ ہوتا کہ جہاں ہوتے وہاں خوش ہوتے، گھر ان کے بے چراغ وہ خدا وارا۔ سزاد اور اکبر کے حال کا جب تصور کرتا ہوں کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہوتا ہے۔ کہنے کو ہر کوئی ایسا کہتا ہے، مگر میں علی کو گواہ کر کے کہتا ہوں کہ ان اموات کے غم میں اور زندوں کے فراق میں عالم میری نظر میں تیرہ ویتار ہے۔ حقیقی میرا ایک بھائی دیوانہ مر گیا، اس کی بیٹی، اس کے 4 بچے، ان کی ماں یعنی میری بھاوج جے پور میں پڑے ہیں۔ اس 3 برس میں 1 روپیہ ان کو نہیں بھیجا۔ بھتیجی کیا کہتی ہوگی کہ میرے بھی کوئی چچا ہیں؟ یہاں اگنیا اور عمرہ کے ازواج و اولاد بھیک مانگتے پھرے اور میں دیکھوں۔ اس مصیبت کی تاب لانے کو جگر چاہیے۔ اب خاص اپنا دکھ روتا ہوں۔ ایک بیوی، 2 بچے، 3-4 آدمی، گھر کے کلو کلیان، ایاز یہ بہار، مداری کے جورو بچے بدستور گویا مداری موجود ہیں۔ میاں گھمن گئے مہینہ بھر سے آ گئے کہ بھوکا مرتا ہوں۔ اچھا بھائی تم بھی رہو، 1 پیسے کی آمد نہیں، 20 آدمی روٹی کھانے والے موجود۔ مقام معلوم سے کچایا جاتا ہے اور بقدرے صدے رمق ہے۔ محنت وہ ہے کہ دن رات میں فرصت کام سے کم ہوتی ہے، ہمیشہ ایک فکر برابر چلی جاتی ہے۔ آدمی ہوں، دیو نہیں، بھوت نہیں، ان رنجوں کا تحمل کیوں کروں؟ بڑھاپا ذوفے کوا، اور مجھے دیکھو تو جانو کہ میرا کیا رنگ ہے۔ شاید کوئی 2-4 گھڑی بیٹھتا ہوں ورنہ پڑا رہتا ہوں، گویا صاب فراش ہوں، نہ کہیں جانے کا ٹھکانہ، نہ کوئی میرے پاس آنے والا۔ وہ عرق جو بقدرے طاقت بنائے رکھتا ہے اب میسر نہیں۔ سب سے بڑھ کر آمدے گورنمنٹ کا ہنگامہ ہے۔ دربار میں جاتا تھا، کھلتے فقیرہ باتا تھا، وہ صورت اب نظر نہیں آتی۔ نہ مقبول ہوں نہ مردود ہوں، نہ بے گناہ ہوں نہ گناہ گار ہوں، نہ مخبیر نہ مفسد۔ بھلا تم ہی کہو کہ اگر یہاں دربار ہوا اور میں بلایا جاؤں تو نظر کہاں سے لاؤں؟ دھنیہ واد۔ بہت خوب پڑھی۔ اور اب انکت اس کے بعد پڑھیں گے خط، اور پھر اس کے بعد آدتیہ تم پڑھ لو تب تک وہ اپنا۔ اگست 1863 عیسوی، منشی صاحب شہادت و اقبال نشان۔ شکوہ تمہارا میرے سر آنکھوں، خط تمہارا جواب طلب کی اصلاح سے میں نے ہاتھ اٹھایا، کیا کروں؟ 1 برس وارون میں مبتلا، بدن پھوڑوں کی کثرت سے سروے چلا ہو گیا ہے۔ 1 برس سے عوارض فساد خون میں مبتلا ہوں، بدن پھوڑوں کی کثرت سے سروے چراگاہ ہو گیا ہے۔ طاقت نے جواب دیا، دن رات لیٹا رہتا ہوں، کھانا کھاتے وقت پلنگ پر سے اتر بیٹھتا ہوں، کھانا کھا کر ہاتھ دھو کر پھر پڑا رہتا ہوں۔ حاجتی پلنگ کے پاس لگی رہتی ہے، اتر کر پیشاب کیا جاتا ہے۔ بیت الخلا جانا ایک مصیبت ہے، تشتے چوکی صحیح مگر کئی قدم جانا پھر آنا کیا ایسا آسان ہے؟ ایک کم 70 برس کی عمر ہوئی، اب نجات چاہتا ہوں، بہت جیا، کہاں تک جیوں گا؟ جناب نواب سہدیو گلاب بابا خان صاحب کی خدمت میں سلام کہنا اور یہ ولادت فرزندے کی مبارکباد دیتے ہیں، اور یہ قطرہ بھی تاریخ نظر کرنا۔ میر بابا یفت فرزندے کے ماہ 4 تھے، برفراز لوہے گرتو گردے تم والے اتس، فروخی بینی ویابی بھار ازر نازو طرف، ازر سرے نازو طرف فرزندے فاروق فال اتس۔ 12 ہجری ناز نے نون کے 50 اور طرب کے توئے کے 9 فرزندے فاروق فال پر بڑھانے ہوں گے۔ پنجشنبہ 16 اگست 1863 عیسوی، غالب۔ شکریہ۔
बहुत खूबसूरत, बहुत बढ़िया। और अब आखिरी जो है, क्योंकि समय भी हो चुका है, अगर अंकित पढ़ पाए तो पढ़ लें आखिरी, बस फिर उसके बाद। हाँ हेलो सर, आवाज आ रही है? हाँ बिल्कुल साफ आ रही है, चलो। हाँ ठीक है। आओ मिर्जा तफ्ता, मेरे गले लग जाओ, बैठो और मेरी हकीकत सुनो। यक सम्बे को मौलवी मजरूल हक रहे थे, उनसे सब हल मालूम हुआ। पहला खत तुमको उनके भाई मौलवी अनवरुल हक ने बमुजिब हुक्म रेटिंगन साहब ने लिखा था। फिर एक खत साहब ने आप मसविदा करके अपनी तरफ से तुमको लिखा। दोनों दीवान तुम्हारे और नशत्र इश्क और एक तज़किरा और ये 4 किताबें तुम्हारी भेजी हुई उनको पहुंची। साहब तुमसे बहुत खुश और तुम्हारे बहुत मोताकिद थे। कहते हैं हम जानते हैं इतना बड़ा शायर कोई हिंदुस्तान में ना होगा जो 50,000 बेत का मालिक हो। फायदा इस इत्तेफाक का ये कि तुम्हारा जिक्र बहुत अच्छी तरह से लिखेंगे। बाकी माँ बखैर शमा वसलामत। हाँ, इनके तहत में 15-20 रुपए मुशायरे के इलाके अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो इस उम्र में उनसे कलाम करूं। मेरा अज़बत हाल है, हैरान हूं कि तुम्हें मेरा कलाम पावर क्यों नहीं आता। गुमाने जिस्त बूबत बर मनज़े बेदर्दी बदस्त मर्ग वले बदतर अज गुमाने तो निस्त। सामिया मर गया था, अब बासरा भी ज़ईफ हो गया। जितनी कुव्वतें इंसान में होती है सब मुजमहिल है। हवा सरासर मक्तल है। हाफिसा गोया कभी ना था। शेर के फन से गोया कभी मुनासिबत न थी। रईसे रामपुर 100 रुपया महीना देते हैं। साले गुज़िश्ता उनको लिख भेजा कि इस्लाह नज़्म हवास का काम है और मैं अपने हवास नहीं फता। मुतकह हूँ कि इस खिदमत से माफ़ रहूं। जो कुछ मुझे अपनी सरकार से मिलती है एवज़ खिदमत साबिका में शुमार कीजिए तो मैं सिक्का लंबर नहीं वर्ग खौरातखार सही। और अगर ये आतिया बशर्ते खिदमत है तो आपकी मर्जी है, वही किस्मत है। बरस दिन से उनका कलाम नहीं आता। फतुह मुकर्ररी नवंबर तक आई, अब देखिए आगे क्या होता है। आज तक नवाब साहब अजराह जवा मर्दी दिए जाते हैं और भाई तुम्हारी मश्क चश्मे बदूर साफ हो गई। रत भैया याबिश तुम्हारे कलाम में नहीं रहा और खाई ना खाई तुम्हारा आकिदा यही है कि इस्लाम जरूर है। तो मेरी जान मेरे बाद क्या करोगे? मैं तो चरागे दमे सुबह व आफ्ताब सारे कोहू हूँ। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। नजात का तालिब गालिब। शुक्रिया। धन्यवाद। और आज का हमारा कार्यक्रम का भी समय हो गया है। अंशु मालवीय जी कुछ कहना चाहेंगे आखिरी में तो बोले। हमारी कोशिश यही थी कि क्योंकि ये ड्रामा टीम है, ये मिर्जा गालिब के कुछ खत पढ़े, उनको समझे, और क्योंकि सब यंग टीम है और फातमी साहब से भी बहुत खूबसूरत इंटरेक्शन हुआ, बहुत अच्छी बातें पता चली। और हाँ जी अंशु जी। बहुत अलग किस्म का बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम रहा। आमतौर पे जो हम लोगों का फॉर्मेट रहता है उससे थोड़ा अलग, लेकिन बहुत खूबसूरत। मैं इस पूरे प्रोग्राम में प्रोफेसर शुक्रिया कहना चाहता हूँ। और वो ये बहुत अच्छा लगता है, इतनी विद्वता और एकदम सामान्य तौर पे हम लोगों के प्रोग्राम में शामिल हैं, तो हम लोग बहुत शुक्रिया करते हैं उनका। फातमी साहब ने जो तकरीर की थी गालिब के बारे में, मुझे लग रहा था कि वो उनके फिलॉसफी, जो गालिब की फिलॉसफी है और मनुष्य के वजूद से कैसे जुड़ा हुआ है एक खास किस्म का दुख, कुछ पाने की पटाहट और कुछ न मिल पाने का दुख, उसको गालिब ने कैसे अपने नजरिए से देखा है, इस पे बहुत खूबसूरती से उन्होंने हम लोगों के सामने अपनी बात रखी। और सभी साथियों ने इतने बढ़िया तरीके से और अपने एक खास शैली में, सबकी अपनी अपनी शैली थी, उन्होंने गालिब के खतों को पढ़ा
हम लोगों के बीच। तो बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम था। मुझे लगता है कि हम लोग जो अपना तमाम जैसे सूफी सीरीज चल रही थी या भारत एक खोज पे जैसे चल रहा था, वैसे ही कभी कभी इस तरह की सीरीज भी चल सकती है जो कवियों और शायरों पे एक एक करके इस तरह के प्रोग्राम्स किए जाएं। साहिर पर भैया, साहिर पे जरूर, साहिर पे तो फातिमा बहुत अच्छा बोल सकते हैं, और लोगों को भी हम लोग संपर्क करने की कोशिश करेंगे। फिराक पे तो बहुत अच्छा काम है फातमी साहब का, और उनके सोहबत में बहुत लंबा समय गुजारा है। फिराक साहब चूंकि इलाहाबाद में उनकी एक अजीब बहुत बड़ी शख्सियत थी, स्वतंत्रता आंदोलन में शिरकत करने से लेके और शायरी तक, और उनकी जो दानिश्वरी थी। तो इस तरह के लोगों को भी हम लोग अपने साथ ले सकते हैं और बातचीत अलग अलग मुद्दों पे कर सकते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम के लिए सबको बधाई। बहुत बहुत शुक्रिया अंशु भाई, और सभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया और मुबारक हो सबने जिन्होंने खत पढ़े आज। और मुझे उम्मीद है कि हमारी जिंदगी में जितना मिर्जा गालिब आएंगे उतनी ज्यादा हमारी समझने की एक क्षमता कहीं ना कहीं और बेहतर होगी। आर्ट का एस्थेटिक भी हमारा बेटर होगा। हम जितना बड़े बड़े शायरों को, पोएट्स को, सूफियों को सुनेंगे, कहीं ना कहीं हमारे अंदर एक, जिसे बोलते हैं कि अलग तरह की ग्रोथ होती है और होती जा रही है पूरी टीम में। तो बहुत बहुत धन्यवाद।